क्यों निकाला? मैं पूछना चाहता हूं क्यों निकाला? सिंध की सबसे बड़ी बीमारी है वो है आसिफ जरदारी। आसिफ जरदारी तुम्हारे दिन खत्म है। गो इमरान गो, गो जाली खान गो, गो जाली खान गो। अल्ताफ हुसैन साहब को मैं दावे के साथ कहता हूँ, उर्दू बोलने वालों में तुमसे मुखातिब हूँ, किसी एक माजिर की फिक्र नहीं है। हमने एक एक इंच की कीमत अपने लहू से अदा की है। नाउ द वर्ल्ड मस्ट डू मोर। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तजियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। कामरान साहब निजी मसरूफियत की वजह से मौजूद नहीं, लिहाजा प्रोग्राम की मेजबानी के फराइज मुझ पर हैं। बहुत अहम मामला है 2018 के आम इंतखाबात से जुड़ा हुआ, जहां हल्का बंदियां चैलेंज हुई थी और अब कलदम होना शुरू हो गई हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गुज़श्ता रोज़ की तरह आज भी चार अजला की हल्का बंदियों को कलदम कर दिया है। चार अजला की हल्का बंदियाँ जो हैं इनको कलदम करार देते हुए अदालत ने इलेक्शन कमीशन को कहा है कि आप तमाम स्टेक होल्डर्स को सुनिए और फिर हल्का बंदियाँ दोबारा से करें, ये हुक्म सादर फरमा दिया गया है। आपको यहाँ पर यह भी याद दिलाएं कि 5 मार्च को नई हल्का बंदियाँ मुतारिफ कराई गई थी, जिस पर पार्लियामानी कमेटी समेत सियासी जमातों ने अपने तहफ़ुज़ात का इजहार किया था। और इस सिलसिले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक 108 दरख्वास्तों की समाअत कर रहे हैं। अब तक अगर हम बात करें यानी आज जो समाअत हुई है और कल जो समाअत हुई थी, तो इस दौरान 8 अजला की हल्का बंदियां कलदम करार दी जा चुकी हैं। 5 अजला की हल्का बंदियों पर फैसला महफूज हो चुका है, जबकि 9 अजला की हल्का बंदियों की जो दरख्वास्तें थी उनको मुस्तरद किया जा चुका है। मगर दूसरी जानब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो मौकफ वो ये है कि असेंबलियों की मुद्दत पूरी होने के 60 रोज़ के अंदर इलेक्शन कराना आइन की ज़रूरत है। ये खुली हकीकत है जो सब जानते हैं और इलेक्शन कमीशन भी इस बात को दोहरा रहा है। साथ साथ अदालत हल्का बंदियों से मुतालिक इलेक्शन कमीशन के फैसलों को कलदम करार नहीं दे सकती और अदालती फैसलों की वजह से इलेक्शन मौखर नहीं होंगे। इलेक्शन 25 जुलाई को ही होंगे। आज ज़िला खारान, घोट की, कसूर, शेखुपुरा की हल्का बंदियों को कलदम करार दिया गया, जबकि गुज़िश्ता रोज़ झेलम, जंग, टोबा, टेक सिंह, लोअरदीर के अजला की हल्का बंदियों को कलदम करार दिया गया था। इत्तलात ये हैं कि अदालती हुक्म से कौमी असम्बली के कम अज़ कम 10 और सूबाई असम्बली के 21 हल्के मुतासर हो सकते हैं। एक और अहम बात जो यहाँ पर हमारे सामने मौजूद है वो ये कि गुज़िश्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने पंजाब असम्बली के लाहौर में हल्का PP 157 और PP 161 की हल्का बंदियों के ख़िलाफ़ पटिशन नाकाबिल समाअत करार देकर मुस्तरद कर दी थी। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स ये दिए थे कि ये मामला अदाद शुमार के हकायक के तनाज़े पर मबनी है और इसलिए अदालत का ये दायरा इख्तियार नहीं कि इस पटिशन पर फैसला दे। मगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दिया है और कल 4 फैसले दिए, आज 4 फैसले दिए, यानी मजमूई तौर पर 8 अजला की हल्का बंदियाँ अब कलदम करार दी जा चुकी हैं। अदील वड़ाइच हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया अदील साहब। सबसे पहले तो ये बताएँ कि अब तक कितनी दरख्वास्तें जेरे समात हैं, कितनों के फैसले आ चुके हैं और मज़ीद कितने फैसले आ सकते हैं? ये जो कलदम हो रहे हैं हल्के, इनकी तादाद क्या हो सकती है? मसूद साहब, अगरचे बीसियों हल्के जो हैं वो मुतासिर हो सकते हैं अदालती फैसलों के नतीजे में, लेकिन जो इन हल्कों की हवाले से जो फैसले आ रहे हैं और जो खदशात बढ़ते जा रहे थे इंतखाबात मुलतवी होने के, उस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से हमारी बात हुई तो इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि अगरचे ये बड़ी तादाद है हल्कों की जिनसे मुतलिक फैसले आ रहे हैं, लेकिन जो आम इंतखाबात 2018 हैं इसके हवाले से जो शेड्यूल जारी करना है और इस इन इंतखाबात का इनकाद एक मखसूस अरसे में यानी 60 रोज़ के अंदर कराना है, ये मैंडेटरी है, तो ये बहुत बड़ी तादाद है। अगरचे ना सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बल्कि लाहौर हाई कोर्ट में ये मामलात ज़ेरे समात हैं और आज भी कई हल्कों से मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसला आया है, लेकिन इसके साथ साथ बताता चलूँ कि इलेक्शन कमीशन के अंदर भी हल्का बंदियों से मुतल्लिक केसेस ज़ेरे समात हैं और आज भी 7 से ज़ायद हल्कों से मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन ने फैसले दिए हैं। जो रिमांड बैक हुए थे लाहौर हाई कोर्ट से
उनमें से 5 हलके ऐसे हैं जिनमें इलेक्शन कमीशन ने अपना फैसला बरकरार रखा है और जो दरख्वास्तें थीं जो लाहौर हाई कोर्ट से यहाँ पर वापस आई थीं उन्हें खारिज कर दिया है, जबकि 2 हलके जो हैं उनमें मामूली सी तब्दीली की है। तो जो यहाँ पर ये बताइए, ये समझना चाह रहा हूँ कि अब जो फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट दे रही है, क्या इलेक्शन कमीशन उसको बरकरार रख सकती है, अपने फैसले को बरकरार रख सकती है, या उस फैसले के बाद कोई ना कोई किरदार अदा करना पड़ेगा, कोई इकदाम उठाना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन को? सर, मैं ये बताता चलूं कि इलेक्शन कमीशन को ये तमाम जो चीज़ें हैं ये रिमांड बैक की जा रही हैं, यानी कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन फ्री कैन को दोबारा सुने, उस पर फैसला करे। तो इलेक्शन कमीशन ने आज भी इसी तरह ही 5 दरख्वास्तें खारिज करते हुए अपना फैसले बरकरार रखे हैं, जबकि 2 बड़ी माइनर सी चेंजेस की हैं, जिनमें एक ज़िला गुजरात है जबकि ननकाना साहब का जो हलका है उसमें बड़ी माइनर सी चेंजेस की हैं। जहां तक बात है कि ये फैसले जो हैं ये इलेक्शन प्रोसेस को किस हद तक मुतासर कर सकते हैं, तो इसमें इलेक्शन कमीशन हुकाम जो हैं वो इलेक्शन एक्ट 2017 का जो सेक्शन 236 है उसका हवाला देते हैं कि जो इलेक्शन कमीशन फैसला कर लेता है हलका बनियों के हवाले से, किसी कोर्ट ऑफ लॉ में वो चैलेंज नहीं हो सकता, उस पर क्वेश्चन नहीं उठाया जा सकता। लेकिन शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए जो भी रिमांड बैक हो रहे हैं केसेस, उनको इलेक्शन कमीशन सुन रहा है और रोज़ाना की बुनियाद पर उनको निपटा रहा है। और इलेक्शन कमीशन ने ये वाजे किया है कि जो शेड्यूल है, इलेक्शन शेड्यूल है, वो अपने मुकर्रर वक्त यानी 1 जून तक जो है वो जारी किया जाएगा। इलेक्शन प्रोसेस में इससे कोई खलल नहीं पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका अदील वड़ाई साहब। फरमा रहे थे कि इलेक्शन प्रोसेस पर कोई असर नहीं पड़ेगा इलेक्शन कमीशन का यह मौकफ है, मगर इलेक्शन कमीशन का मौकफ उसकी ज़बानी भी अगर जाना जाए तो बहुत बेहतर होगा। अल्ताफ खान साहब तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया अल्ताफ खान साहब। 8 अजला की हलका बंदियाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दी हैं। हम आपसे जानना ही चाहते हैं कि क्या अब असर 9 हलका बंदियाँ की जाएंगी या इन फैसलों को चैलेंज किया जाएगा? देखिए जी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अभी तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला मौसूल नहीं हुआ है। जो ये फैसला इलेक्शन कमीशन में मौसूल हो जाएगा, इलेक्शन कमीशन में इंतहाई सीनियर जजेस है जिनकी सारी जिंदगी जुडिशरी में गुजरी है, वो कमीशन है, कमीशन बैठेगा, कमीशन इसको व्यू करेगा और जो बेस्ट पॉसिबल वे आउट होगा वो कमीशन कलेक्टिव विजडम अप्लाई करके हमें बताएगी, दैट वुड बी द फाइनल। अच्छा, ये कानून के मुताबिक जो बात हमारे सामने मौजूद है, इख्तियार है इलेक्शन कमीशन का कि वो किस तरह की हलका बंदियाँ, किस तरीके से हलका बंदियाँ करता है, जाहिर सी बात है उसका पूरा एक तरीक़ाकार है। क्या इस मामले को किसी भी अदालत में चैलेंज किया जा सकता है? देखिए, एक बात तो ये है कि एक होता है अपीलेबल ऑर्डर और एक होता है रिट जुरिसडिक्शन। अब जो इलेक्शन कमीशन की डिलिमिटेशन के हवाले से, एक्सरसाइज के हवाले से जो फाइनल ऑर्डर था, दैट इज़ नॉट वो अपीलेबल ऑर्डर नहीं है, पर आर्टिकल 99 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के 199 के तहत रिट जुरिसडिक्शन शुरू होता है। तो ये जो जिस तरह इसको किया गया है, जाहिर है मैंने कहा पहले भी अर्ज़ किया कि फैसला मौसूल हो जाएगा, कमीशन उस पर बैठ जाएगा तो फिर उसके बाद कुछ बात बनेगी, क्योंकि दैट वुड बी सम सॉर्ट ऑफ कलेक्टिव विजडम, ये कमीशन ही की बात है कि वो कमीशन इसको देखेगा। ठीक है, मगर कलेक्टिव विजडम की जब आप बात करते हैं तो ये एक टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, इस दौरान इस बात का इम्कान तो नहीं है कि 2018 के आम इंतखाबात मुलतवी हो सकें या आगे बढ़ाए जा सकें? देखिए, इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और कॉन्स्टिट्यूशन और लॉज को फॉलो करके इलेक्शन कमीशन आगे बढ़ेगी, और इलेक्शन कमीशन अब कॉन्स्टिट्यूशन की 224 आर्टिकल में बाकायदा कहा गया है कि जो ये हुकूमत की टाइम मुद्दत पूरी होती है तो विद इन 60 डेज इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन नए इंतखाबात कराने हैं। अब फिर इलेक्शंस एक्ट 57 में उसका पूरा प्रोग्राम दिया गया है, तो प्रोग्राम ये है कि जी इलेक्शन शेड्यूल भी अपने टाइम पे होगा और इंशाल्लाह इलेक्शन के लिए सारे इलेक्शन कमीशन की तैयारियां बराबर हैं, पूरी ठीक ठाक हैं और इंशाल्लाह वी विल बी एबल टू कंडक्ट इलेक्शन एग्जैक्टली ऑन टाइम। तो अल्ताफ खान साहब, ये आप बताएं कि कब तक इलेक्शन का शेड्यूल आप जारी कर रहे हैं? उम्मीद है कि नेक्स्ट कपल ऑफ डेज में इलेक्शन कमीशन अपना इलेक्शन प्रोग्राम पूरे कौम के साथ और मीडिया के साथ शेयर करेगा,
دیٹ وڈ بی کالڈ الیکشن شیڈیول الیکشن پروگرام اور تیاریوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن مکمل طور سے تیار ہے. ہماری ڈیلیمیٹیشن کا ایکسرسائز ہے, ہمارے الیکٹرول کا ایکسرسائز ہے, ہم نے بیلٹ پیپر کے مینوفیکچرنگ کر دی ہے, مینوفیکچر ہوا ہے وہ جو ہم نے امپورٹ کرایا ہے یو کے اور فرانس سے. اب کی بار جو الیکشن میں بیلٹ پیپر استعمال ہوگا اس میں باقاعدہ سیکیورٹی فیچرز والا بیلٹ پیپر ہوگا لائک کرنسی نوٹ, اور ٹریننگ کرانی ہے جن کی لیڈ ٹرینرز ہمارے کمپلیٹ ہو چکے ہیں, ماسٹر ٹرینر کمپلیٹ ہو چکے ہیں, ہمارے ٹریننگ کی پولنگ سٹاف کی ٹریننگ شروع ہونے والی ہے, اور یہ سارا سلسلہ جو ہے انشاءاللہ آر ٹی ایس ہمارا ہوگا, رزلٹ ٹرانسمیشن سسٹم ہوگا جو ادھر ہی اسنیپ شاٹ ہوگا لوگوں کے ساتھ اسی وقت شیئر ہوگا, آر ایم ایس ہوگا, رزلٹ مینجمنٹ سسٹم ہوگا, یہ ساری چیزیں تیاریاں ایسی ہے جو ویل آن ٹائم ہے. ہم نے پولنگ اسٹیشنس کی سروے بھی کرائی ہے, تو کوئی الیکشن کے حوالے سے تیاریوں کے حوالے سے کوئی بھی ٹینشن نہیں ہوگا انشاءاللہ. جی آپ بتا رہے ہیں کہ ساری تیاریاں مکمل ہیں, مگر ایک اور معاملہ جس پر وضاحت ضروری ہے, سیاسی جماعتیں بھی چاہتی ہیں کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملے, چیف جو ہیں الیکشن کمیشن کے وہ بھی بریفنگز دیتے رہے ہیں. آپ بتا سکتے ہیں کہ 2018 کے عام انتخابات میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ووٹنگ کا حق ملے گا؟ اصل مسئلہ اس کے لیے میکانزم ہے کہ کس طرح ایک سافٹ ویئر ایک سیف فول پروف سافٹ ویئر کو ڈیوائس کیا جائے, اور اس پر کام جاری ہے. قانون میں بھی ہے کہ جی وہ سافٹ ویئر ڈیولپ ہوتے ہی انشاءاللہ تعالی اگر فول پروف ہوا, کوئی رسک تو نہیں لیا جا سکتا, کوئی قوم کو تو خدا نخواستہ ہم کوئی انڈینجر نہیں کر سکتے. اگر وقت پہ یہ میکانزم فول پروف میکانزم ڈیوائز ہو جاتا ہے تو کوئی قباحت نہیں ہے اس پر, کوئی کتنا وقت لگے گا, لیکن یہ کہ رسک نہ ہو اور کوئی ڈینجر نہ ہو, کوئی قوم کے لیے خدا نخواستہ کوئی تکلیف نہ ہو, کوئی مصیبت نہ ہو اس میں, تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا الطاف خان صاحب, ترجمان الیکشن کمیشن آف پاکستان. الیکشن وقت پر ہوں گے. حلقہ بندیوں کے معاملے کے حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو آرڈرز ہیں ابھی تک الیکشن کمیشن کو نہیں ملے ہیں. بہرحال اس معاملے میں پرعزم ہے کہ الیکشن اپنے وقت پر ہوگا. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد بات کریں گے. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ پانی کی قلت ہے, اور آنے والے وقتوں میں یہ سنگین نوعیت اختیار کر لے گا. کتنا سنگین ہوگا یہ معاملہ, بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اس وقت ملک کو زرعی پانی کی شدید قلت کا سامنا ہے. ارسا نے یہ انکشاف کیا ہے کہ اس وقت آبپاشی کے لیے پانی کی مجموعی کمی کی قلت جو ہے وہ 70% تک پہنچ چکی ہے. پانی کی قلت کے حوالے سے سندھ کو تقریباً 53% اور پنجاب کو 47% تک پانی کی کمی کا سامنا ہے, اور محکمہ موسمیات یہ بھی کہہ رہا ہے کہ مونسون سے قبل پانی کی صورتحال میں بہتری کا کوئی امکان بھی نہیں ہے. ارسا کا یہ کہنا ہے کہ گزشتہ سال مئی میں 36 لاکھ ایکڑ فٹ پانی دستیاب تھا, جبکہ اس سال مئی میں صرف 2 لاکھ ایکڑ فٹ پانی باقی بچا ہے, جس کی وجہ سے فصلوں کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے. خصوصاً چاول, گنا اور کپاس کی فصلیں بری طرح متاثر ہو سکتی ہیں. ارسا کے مطابق غیر معمولی مونسون سیزن اور وقت سے پہلے برف پگھلنے کا سلسلہ ہی پانی کی صورتحال کو بہتر کر سکتا ہے. پانی کی قلت کی وجہ سے صوبوں میں بھی اختلافات ہیں, اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ مشترکہ مفادات کونسل میں شکوہ بھی کر چکے ہیں کہ سندھ کو اس کے حصے کا پانی نہیں مل رہا. ایسی شکایات بلوچستان کی جانب سے بھی کی گئی ہیں. پاکستان کونسل آف ریسرچ اینڈ واٹر ریسورسز پہلے ہی خبردار کر چکی ہے کہ اگر ہنگامی اقدامات نہ کیے گئے تو 2025 تک پاکستان بدترین خشک سالی کا شکار ہو جائے گا. اس حوالے سے بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد غزل باش صاحب. بہت بہت شکریہ غزل باش صاحب آپ کا. سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ اس وقت جو پانی کی قلت کا سامنا ہے پاکستان کو, آپ کے نزدیک یہ جو بحرانی کیفیت ہے اس کی وجوہات کیا ہیں؟ تھینک یو ویری مچ. یہ قلت کی وجہ بہت سیریس ہے, اور کوئی ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ 2025 میں پانی یہاں پہ تقریباً ختم ہو جائے گا. تو اس کی جو سچویشن ہے وہ بہت کمپلیکس ہے, اور جس طرح آپ جانتے ہیں نا, پانی ایک بنیادی انسانی حقوق ہے, لیکن اب یہاں پانی ایگریکلچر میں بھی استعمال ہوتا ہے, انڈسٹری اور صنعت کار میں, اور گھریلوں بھی استعمال ہوتا ہے پانی. یہاں پہ جو بنیادی ایشو پانی کا یہ ہے کہ اس کی مس مینجمنٹ بہت زیادہ ہوتی ہے. خواہ آپ
ہیڈ واٹر سے لے لیں، یہ ایک کشمیر کی سائڈ سے جہاں پانی انٹر ہوتا ہے پاکستان میں، اور آل دی وے ٹو دی عربین سی. اگر پانی کی بیٹر مینجمنٹ ہو جائے صرف، تو ہمیں یہ ابھی بھی اور فیوچر میں پانی کی قلت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. تو یہ بیٹر مینجمنٹ سے آپ کی کیا مراد ہے؟ میرا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں جی، جس طرح یہاں پہ پانی کے مختلف کمیٹیز ہیں، مختلف ادارے بنے ہوئے ہیں، وزارت ہے، یہ پانی کی صحیح استعمال کیا جائے. پانی ہمارا بہت زیادہ ضائع ہو جاتا ہے جو عربین سی میں اینڈ اپ ہو جاتا ہے. ہمارے پاس پانی کی ریزرویئرز ہی نہیں ہیں تاکہ ہم اس پانی، جو پانی آتا ہے ہمیں پورے سال میں 84% پانی ہمیں یہ مانسون یا برسات کے موسم میں موصول ہوتا ہے، لیکن وہ ہم اس کو صحیح طرح سے ہم سٹور نہیں کر سکتے، ہم اس کو صحیح طرح سے ہم اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ پانی پھر ضائع ہو جاتا ہے. اگر ہمارے پاس پراپر مینجمنٹ، پراپر واٹر ریزرویئرز کی کیپیسٹی ہو، پھر یہ ہم پانی ان برسات کے موسم کے بعد ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں تھرو آؤٹ دی ایئر. لیکن کیونکہ ہمارے واٹر کمیٹیز خواہ کسی صوبے میں ہوں، کسی ڈسٹرکٹ میں ہوں، یا اگر اسلام آباد سطح پہ ہو، وہاں پہ پراپر ڈیزائن، پراپر مینجمنٹ کی بہت ضرورت ہے. پرابلم یہاں پہ پاکستان میں یہ ہے کہ پانی کو ایک پولیٹیکل اینگل دیا گیا، whereas it is a human rights angle. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ محمد فضل باش صاحب. تجزیہ آپ جان رہے تھے، اور وہ وجوہات بھی جس کی وجہ سے ہمیں قلت کا سامنا ہے، پانی کو بچا کر ہی ہم اس قلت کو دور کر سکتے ہیں. بریک لیں گے، بریک کے بعد بات کریں گے ہماری سیریز خلق خدا کی خدمتگار، جس میں ہم ایسے پاکستانیوں اور ایسے اداروں سے آپ کا تعارف کراتے ہیں جو خلق خدا کے لیے واقعی خدمت کر رہے ہیں. تھیلیسیمیا کے حوالے سے بہت زبردست کام ہو رہا ہے، بڑا گراں قدر کام ہے، آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد. خلق خدا کے خدمتگار ہمارا سلسلہ، جس میں ہم ایسے شخصیات اور اداروں کو آپ کے سامنے لے کر آتے ہیں جو خلق خدا کی بے لوث خدمت کر رہے ہیں. پاکستان میں تھیلیسیمیا کے مریضوں کی تشویشناک تعداد ہے، اور تھیلیسیمیا مائنر کے تقریباً 2 کروڑ لوگ پائے جاتے ہیں، جبکہ تھیلیسیمیا میجر کے مریضوں کی تعداد 1 لاکھ سے زائد ہے. ان لوگوں کی زندگی خون کے عطیات پر منحصر ہوتی ہے، اور ایک خطرناک صورت حال کے بارے میں ان لوگوں کو آگاہی دینا بہت بڑا چیلنج تھا. ایسے میں ایک آواز کراچی سے اٹھی جو محمد اقبال کی آواز تھی. ان کا سب کچھ ان کا بیٹا کاشف تھا، جسے اس موذی مرض نے آہستہ آہستہ موت کی دہلیز تک پہنچا دیا. کاشف کے صدمے کو والد نے اپنی قوت بنایا اور تھیلیسیمیا کے بچوں کی زندگیاں بچانے نکل پڑے، اور کراچی میں پہلا کاشف اقبال تھیلیسیمیا سینٹر قائم کیا. کام پھیلتا گیا اور آج بدین، نواب شاہ، راولپنڈی میں ان کے بلڈ ٹرانسفیوژن سینٹرز قائم ہیں، جہاں 3000 سے زائد بچوں کو خون لگتا ہے. تھیلیسیمیا کے بچوں میں آئرن کی مقدار کو قابو میں رکھنے کے لیے انفیوژن پمپ درکار ہوتے ہیں. بین الاقوامی مارکیٹ میں ایک پمپ کی قیمت 1 لاکھ روپے کے لگ بھگ ہے، لیکن 1999 میں محمد اقبال نے اسٹیل ملز اور پاکستان ایئر فورس انجینئرز کی مدد سے یہ پمپ مقامی طور پر صرف 6000 روپے میں بنا لیے. پچھلے 19 سال میں تقریباً 10000 سے زائد بچے اس سے مستفید ہو چکے ہیں. محمد اقبال نے یہ سفر کیسے طے کیا، کیا مشکلات آئیں، یہ سب کچھ انہوں نے بتایا ہمارے نمائندے کفایت علی شاہ کو. کاشف جو ہے نا، اس کی ذہانت ہی تو ہمیں نہیں بھولتی ہے. وہ اس نے بہترین اپنی زندگی کی 16 سال کی لائف گزاری. اپنی ماں کے ساتھ ہیلپ کرتا تھا، کچن میں کام کراتا تھا اسکول سے آنے کے بعد. محمد اقبال نے اپنے بیٹے کے علاج کے لیے کئی ممالک کے چکر لگائے، بالآخر وہ لندن پہنچے، لیکن وہاں کے ڈاکٹر بھی کاشف کو نہ بچا سکے. میں نے اپنے بیٹے کی ایک بہت تکلیف دہ موت دیکھی. میں شاید اس کو قیامت تک نہ بھول پاؤں. میں نے اس کا ایک ہارٹ ڈیمیج ہوتے دیکھا ہے، اس کا میں نے دل پھٹتے دیکھا ہے، اس کی میں نے آنکھ ناک سے خون کی دھار نکلتے دیکھی. یا اللہ، اتنا کچھ کیا اور کاشف کی ایسی موت ہو گئی.
काशिफ को हमने वहीं लंदन में दफनाया और उसके एक जनाजे पे ऐद किया यही, अल्लाह मुझे इतनी जिंदगी दे दे परवरदिगार कि मैं पाकिस्तान जाकर कुछ करूं। कराची पहुंचकर उन्होंने पहले छोटे पैमाने पर काम शुरू किया, देखते ही देखते लोग उनके साथ आते गए और कारवां बनता गया। यहाँ अच्छा काम करना बहुत मुश्किल काम है पाकिस्तान में, पाकिस्तान बहुत प्यारा मुल्क है, काम करना मुश्किल है अच्छा काम। फिर मैंने कहा कितने लोग माइनर के हैं पाकिस्तान में, एक मुहिम चलाई कि यार 2 cc ब्लड दे दो मैं टेस्ट कर लूँ, आप माइनर तो नहीं है। जनरल शेप, अब वो जनरल पहले कर्नल शेप थे, वो ये टेस्ट करते थे, हम दो आदमी चले, ये रियासत का काम हम कर रहे थे, पाकिस्तान की थैलेसीमिया की तारीख का रुख चेंज करने जा रहे थे हम। दो दो सौ सैंपल लिए हमने, 22 या 23 कम्युनिटी बरादरियों के हमने सैंपल लिए, 200-200 पंजाबी, पठान, सिंधी, बलोच, सराय की मुख्तलिफ, 1.5 साल लग गया। खैर बड़ा रिजल्ट जो आया, सबसे ज़्यादा माइनर के जो लोग थे वो बलोचों में थे, क्योंकि बलोच आपस में शादियां ज़्यादा करते, अपने मोहल्ले से नहीं निकलते, कोशिश करते हैं इधर ही शादियां करो। तो उनमें 15-16% माइनर, ये लम्हा फिक्री ऐसा हमारे लिए बहुत बड़ी बात थी। दूसरे नंबर पे पठान फैमिली आ रही थी कि पठान फैमिली भी अपने कबीलों में शादियां करते हैं, वो भी बाहर नहीं निकलते हैं, तो उनके यहाँ भी यही 14-15% माइनर। फिर ये मेहमान कच्छी गुजराती, उनका भी 12-13% माइनर। थैलेसीमिया माइनर से मुतासिर लोग नॉर्मल जिंदगी गुजारते हैं, लेकिन मसला तब होता है जब उनकी शादी ऐसे इंसान से हो जो खुद माइनर हो, क्योंकि फिर उनके बच्चों में खतरा बढ़ जाता है कि वो थैलेसीमिया मेजर पैदा होंगे। ये पकड़ो, 22 करोड़ की आबादी में से 2 करोड़ से ज्यादा लोग थैलेसीमिया माइनर हैं। वो कौन है हमें नहीं पता, आपने टेस्ट नहीं कराया, किसी ने नहीं कराया, 95% डॉक्टरों को नहीं पता वो माइनर है या नॉर्मल है, चैलेंज के साथ बात कर रहा हूँ मैं ये। अब वो माइनर जो है, 2 करोड़ लोग आपस में शादियाँ करेंगे, कौन से बच्चे जन्म देंगे? कज़न मैरिजेस हमारे यहाँ ज़्यादा होती है ना। फिर हमने कहा थैलेसीमिया मेजर के बच्चे कितने हैं, इसने हमें, मुझे तो हिला के रख दिया। पूरे इंग्लैंड में 360 पेशेंट ओनली, 360 बच्चे थैलेसीमिया मेजर के 15-16 साल पहले थे, 360 15-16 साल से उनके यहाँ इतनी अवेयरनेस हुई, एक बच्चा नहीं हुआ थैलेसीमिया मेजर का। 360 में से कुछ मर गए होंगे ना, 360 से आगे नहीं हुए। पाकिस्तान में 1 लाख से ज़्यादा बच्चे थैलेसीमिया मेजर के हैं। सर ब्लड कहाँ से लाएंगे आप? आपको इन बच्चों को रोकना पड़ेगा, इसके अलावा आपके पास दुनिया का कोई इलाज नहीं है कि ये जो बच्चे 5-6 हज़ार पैदा होते हैं आप इनको रोकें। मगर ये जो 1 लाख बच्चे आ गए हैं, ये 1 लाख से ज़्यादा बच्चे हैं, इनको ट्रीटमेंट देना है, हर हफ्ते ब्लड देना है। आज काशिफ जिंदा नहीं है, आज हमारे 10-11 सेंटर पाकिस्तान में हमने खुलवाए हैं, वदीन में जाएँ, नवाबशाह में जाएँ, पिंडी में जाएँ, हरिपुर में जाएँ, इस तरह से हमने। मगर मेरे भाई ये तो मसले का हल ही नहीं है ब्लड देना। ये जो बच्चे आ रहे हैं 5-6 हज़ार, इनको तो हम ब्लड दे रहे हैं, इनको हर हफ्ते फिर आना है, हफ्ते फिर आना है, 15 दिन में फिर आना है, आना ही आना है, इनका हमारा रिश्ता टूट ही नहीं सकता। माँ बाप का तो एक रिश्ता नहीं, खूनी रिश्ता बोल दिया जी है, हम तो खून की थैलियाँ भर भर के इन बच्चों को चढ़ा रहे हैं। पहले ये कहते थे कि यार ये गाँव देहातों के बच्चे होते थे, इसको सूखे की बीमारी है, इसको जिन भूत चढ़ गया है, इसका खून खत्म हो रहा है, और खूब तावीज़ गंडे बना के गले में लटका देते थे और बच्चे मर जाते थे। अब पता चल गया, इतनी अवेयरनेस हुई, मीडिया ने इतनी आगाही दी है, हम जो हमने मुहिम चलाते रहे। अब डॉक्टर कहता है यार इसको देखो थैलेसीमिया मेजर तो नहीं, शहर ले जाओ, वो रेला आ गया। इनकी फैमिली में बच्चे नहीं हो रहे हैं, हमने कंट्रोल कराया ना कि शादियाँ कर ना करो आपस में, टेस्ट करा लो, हमने डंडा इस्तेमाल किया कि ना करो, क्योंकि आप टेस्ट नहीं कराओगे फिर बच्चे आएंगे। हम ईरान में, पूरा ईरान थैलेसीमिया फ्री हो गया, हर बंदे का, मर्द औरत का, शादीशुदा जोड़े का वहाँ टेस्ट हो गया है। अब वहाँ 5-6 साल हो गए, एक बच्चा भी थैलेसीमिया मेजर का पैदा नहीं हुआ। हम क्यों नहीं कर सकते? अरे वाह, मेरे बच्चे को देखो केमिकल लग गया यार, कैसे इतने प्यारे प्यारे से बच्चे, ये ना मेरे दिल के टुकड़े हैं, जब तक हम जिंदा हैं ना, इन बच्चों को अल्लाह करे कोशिश करेंगे अच्छी सर्विस देते हैं यहाँ पे। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज़ियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया कामरान खान के साथ।
तहरीक इंसाफ ने पंजाब के नामजद निगरान वजीर आला नासिर महमूद खोसा का नाम वापस लेने का ऐलान कर दिया है। परसों ही की बात है जब वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ को अपोजिशन लीडर और तहरीक इंसाफ के रहनुमा मियां महमूदुर रशीद ने खुद नासिर महमूद खोसा का नाम दिया था और मीडिया को यह बताया था कि वजीर आला पंजाब से दो मुलाकातों और इमरान खान से मुशावरत के बाद उन्होंने नासिर महमूद खोसा का नाम दिया है। आज मियां महमूदुर रशीद कहते हैं कि तारिक खोसा और नासिर खोसा के नामों की वजह से ये कन्फ्यूजन हुई, जल्दबाजी में निगरान वजीर आला का गलत नाम दे बैठे, अब पार्टी में मुशावरत के बाद जल्द नया नाम देंगे। और मशवरे के बाद आज मैं समझता हूँ कि बहुत ही एक खुशायन बात है कि हमने आपस में कंसेंसस कर लिया है और इत्तफाक राय से नासिर सईद खोसा साहब को आइंदा के टेकर चीफ मिनिस्टर के लिए हमने तजवीज़ किया है। इस पर हम दोनों का इत्तफाक है और मुझे उम्मीद है कि जो तवक्कुआत हमने उनसे बांधी हैं कि वो आइंदा आने वाले दिनों में ट्रांसपेरेंट फेयर फ्री इंतखाबात करवाने के लिए इंशाल्लाह इम्पार्शियल रहते हुए अपना रोल जो है वो आसान तरीके के साथ अदा करेंगे। काफ़ी गौरव खौज हुआ और उसके बाद हमने ये फैसला किया है मौजूदा हालात को देखते हुए कि हम उस नाम को विड्रॉ से होते हैं और नया नाम उसके लिए हम सोच विचार कर रहे हैं। वो आइंदा चंद घंटों के बाद नया नाम जो है वो हम चीफ मिनिस्टर पंजाब को देंगे, चीफ मिनिस्टर पंजाब केयर टेकर के लिए। तो ये एक सिचुएशन है, इस तरह की पैदा हुई है। इस तमाम कैफियत के बाद पंजाब के वजीर कानून राणा सनाउल्ला ये कहते हैं कि निगरान वजीर आला की नामजदगी कोई मजाक नहीं है, ये एक आईनी और कानूनी मामला है जिसको मुशावरत से तय कर लिया गया है, अब फैसला तब्दील नहीं किया जा सकता। ये एक मजाक है और इस तरह से नहीं होता, ये कॉन्स्टिट्यूशनल कंसल्टेशन हुई है, कंसल्टेशन के बाद एक कंसेंसस हुआ है, इट कैन नॉट बी विड्रॉन। ये फैसला चेंज इस तरह से नहीं हो सकता कि ये आफ्टर कंसल्टेशन हुआ है और जब कंसल्टेशन के बाद एक कंसेंसस अराइव हो गया है, दैट इज कॉन्स्टिट्यूशनल, ये मुमकिन नहीं है। नून लीग किस तरह से पीछे हटेगी, वो भी पीछे नहीं हट सकते, ये मुमकिन नहीं है, ये कोई मजाक तो नहीं है। ये गोया ये एक बहरानी कैफियत है जो इस वक्त हमारे सामने है और इत्तलात ये हैं कि आज बनीगाला में इमरान खान की ज़ेर सदारत तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमाओं का इजलास हुआ जिसमें मियां महमूदुर रशीद, चौधरी सरवर और एजाज चौधरी बजरिया वीडियो लिंक उस इजलास में शरीक हुए और इस इजलास में नासिर खोसा पर तहफ़ुज़ात का इजहार किया गया। एक अहम बात यह भी है कि ऐसा नहीं है कि तहरीक इंसाफ की क़यादत को नासिर खोसा की शरीफ बरादरान से वाबस्तगी का अचानक इल्म हुआ, बल्कि नासिर खोसा की निगरान वजीर आला नामजदगी के बाद तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा असद उमर ने ट्वीट की और उसमें उन्होंने ये कहा कि दर हकीकत शहबाज शरीफ को इमरान खान का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उन्होंने शरीफों के करीब समझे जाने वाले एक ईमानदार अफसर का इंतखाब किया जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब की हैसियत से शहबाज शरीफ और प्रिंसिपल सेक्रेटरी की हैसियत से नवाज शरीफ के साथ काम कर चुकी हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से कभी हाँ और कभी ना वाला ये मामला पहली दफ़ा सामने नहीं आया, बल्कि अब तो पीटीआई के इस बार बार दोहराए जाने वाली आदत को उनके नाकदीन यू टर्न से ताबीर करते हैं। तीन दिन पहले की ही बात है, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक ने अपोजिशन लीडर मौलाना लुत्फुर रहमान के साथ निगरान वजीर आला के लिए मंजूर आफरीदी के नाम पर इत्तेफाक किया था, लेकिन एक दिन बाद ही इमरान खान की हिदायत पर यह नाम वापस ले लिया गया। ढाई महीने पहले सेनेट के चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन से कबल भी इमरान खान ने यह ऐलान किया था कि जब वो इंतखाब हुआ था तो उससे पहले यह ऐलान किया था कि तहरीक इंसाफ ना मुस्लिम लीग नून और ना पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को वोट देगी। तहरीक इंसाफ की अभी हम कोर कमेटी की हमने मीटिंग की है, सारी हमने राय ली अपने सिंध से भी, पंजाब से, पख्तूनख्वा से भी और सारे बलूचिस्तान से, सबकी राय ये है कि ये जो हमने अभी कहा है कि बलूचिस्तान को चेयरमैनशिप मिलनी चाहिए और डिप्टी होना चाहिए फाटा से, और सबका ये भी मुत्तफिक, सारी हमारी पार्टी इस पे है कि हम ना नून लीग को वोट देंगे हमारे सेनेटर्स और ना देंगे पीपल्स पार्टी को। मीटिंग में कंसेंसस है सारी जगह से पार्टी में कि वो पीपल्स पार्टी को वोट देने के लिए तैयार नहीं है, हमारे सेनेटर्स तैयार नहीं है। इस गुफ्तगू के सिर्फ एक ही दिन बाद पीपल्स पार्टी के डिप्टी चेयरमैन सलीम मांडवीवाला को वोट देकर पीटीआई ने कामयाब कराया था और अगले ही दिन इमरान खान का मौकफ बिल्कुल मुख्तलिफ था।
بلوچستان کے چیف منسٹر ابھی صبح یہاں آنے سے پہلے وہ مجھے ملنے آئے ہیں اور انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی کہ ان کی پینل کو سپورٹ کی جائے ان کی پینل کے اندر جو ڈپٹی چیئرمین ہے سینٹ کا وہ پیپلز پارٹی کے ہیں اور کیونکہ انہوں نے میرے سے ریکویسٹ کی اور کیونکہ ہم چاہتے ہیں بلوچستان کا چیئرمین ہم نے کہا ہاں ہم آپ کے وائس چیئرمین کی سپورٹ کریں گے سینٹ میں اور اب پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے ناصر خوسا کی نامزدگی کے بعد تحریک انصاف کی جانب سے اچانک پلٹا کھانے سے ایک قانونی مسئلہ بھی پیدا ہو گیا ہے کہ آیا اتفاق رائے ہو جانے اور متفقہ نام منظر عام پر آ جانے کے بعد کیا حکومت یا اپوزیشن اپنے موقف سے پیچھے ہٹ سکتی ہے بات کریں گے ہمارے ساتھ موجود ہیں میاں محمود الرشید صاحب وہ اپوزیشن لیڈر پنجاب بہت بہت شکریہ میاں محمود الرشید صاحب سر سب سے پہلے تو یہ فرمائیں کہ ناصر محمود کھوسا کا نام جو میٹنگ میں آیا سامنے اور فائنلائز ہوا جس کا اعلان کر دیا گیا یہ آپ نے خود تجویز کیا تھا یا پارٹی کی طرف سے یہ نام آیا تھا نہیں یہ تو پارٹی کی طرف سے باقاعدہ دو نام دیے گئے تھے اور وہ دونوں نام پارٹی نے مشاورت کے ساتھ مجھے کنوے کیے تھے میرا چیئرمین سے بھی ان ناموں کے اوپر تبادلہ خیال ہوا اور پھر مشورے کے ساتھ پارٹی کی ہدایت پر یہ دونوں نام جو ہے وہ وہاں پر رکھے گئے جن میں سے ایک نام ڈراپ ہوا اور دوسرے نام کے اوپر بات ہوئی اصل میں اگر پہلے دن چیف منسٹر پنجاب کی ریکویسٹ پر کہ یہ جس نام کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں ان کو صحیح راز میں رکھا جائے اور پبلک نہ کیا جائے جس سے زیادہ میرا خیال ہے پیچیدگی پیدا ہوئی اگر پہلے دن یہ نام پبلک کر دیے جاتے تو جو ریئیکشن ان ناموں کے اوپر اتفاق کرنے کے بعد سامنے آیا وہ پہلے سامنے آ جاتا تو شاید ہم اس نام پر اتفاق نہ کرتے تو صحیح راز میں رکھے گئے لیکن جب ہم نے یہ اناؤنس کیا اور اس کے بعد اتنا شدید رد عمل آل اوور دی ورلڈ پوری دنیا سے پاکستان سے پی ٹی آئی اور جنرل عوام کی طرف سے شدید رد عمل سامنے آیا کہ یہ تو مسلم لیگ نون کی حکومت کا تسلسل ہی تصور کیا جائے گا اور اس پر بہت زیادہ ایک کنٹروورسی کھڑی ہو گئی میرا خیال ہے پچھلے دو دن میں اس پہ بہت زیادہ رد عمل کو دیکھتے ہوئے پارٹی نے دوبارہ اپنا کور کمیٹی کا اجلاس طلب کیا آج سہ پہر وہ اجلاس ہوا اور اس میں اس کو ری وزٹ کیا کے پی کے کا جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر ہے اس کے لیے بھی اور پنجاب کے لیے بھی یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہم ان کو ان کے نام کو ودرا کر لیں گے ان کی اہلیت قابلیت اور میرٹ کے اوپر کام کرنے والی بات بالکل بجا ہے تو ہمیں اس پر سب یہ رد عمل آیا کہاں سے کیونکہ عمران خان صاحب نے بھی ویلکم کیا فواد چودھری صاحب نے بھی ویلکم کیا اسد عمر صاحب نے بھی ویلکم کیا آپ کی قیادت تو ویلکم کر رہی تھی یہ رد عمل کہاں سے آیا یہ پبلک رد عمل آیا جی جنرل میسج کی طرف سے پی ٹی آئی کے ورکرز کی طرف سے ریٹائرڈ بیوروکریٹس کی طرف سے مختلف جرنلسٹوں کی طرف سے بہت شدید قسم کا رد عمل آیا اور اس پہ ہمارے لیے یہ بڑا سرپرائزنگ تھا کہ لوگ اتنا زیادہ اس پہ ٹچی ہیں اور ایک کنٹروورسی کریٹ ہو گئی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو 2013 کے انتخابات کے تناظر میں بھی دیکھیں کہ نگران حکومتوں کا غیر متنازع ہونا وہ بڑا ضروری ہے تو ایک کنٹروورسی کریٹ ہو گئی ہم یہ چاہ رہے تھے کہ اب اس کنٹروورسی کے اندر ہم اس کو کنٹینیو کریں گے تو اس سے مزید مسائل پیدا ہوں گے یہ سب آپ یہ مان رہے ہیں کہ آپ کا ہوم ورک بہت کمزور تھا آپ یہ مان رہے ہیں کہ آپ کا ہوم ورک بہت کمزور تھا اس کو آپ ایکسپٹ کر رہے ہیں جی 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 میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ جتنا زیادہ اس پر ہوم ورک ہونا چاہیے تھا اور اس کے تمام آسپیکٹس کے اوپر جس طرح ہماری نظر ہونی چاہیے تھی وہ ہم نہیں دیکھ پائے اور اس طرف ہمارا دھیان نہیں گیا کہ اس پہ اتنا شدید ریئیکشن بھی ہو سکتا ہے اچھا میرے صاحب اب وقت تو زیادہ نہیں ہے آپ ایک نام دینے کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو ریئیکشن دیکھا اس کی وجہ سے اپنا فیصلہ تبدیل کر لیا دوسرا نام بھی ابھی تک آپ منظر عام پر نہیں لائیں اور وقت زیادہ نہیں ہے آپ کو وہ نام تو سامنے لانا چاہیے تاکہ جو ریئیکشن ہے اس کو آپ گیج کر لیں دیکھیے اگلا نام جو بھی ہم سوچیں گے دو نام وہ ہم پبلک کریں گے اور یہ کل آخری دن نہیں ہے آفٹر یہ ڈیزالو ہونے کے بعد تین دن ہوتے ہیں ان تین دنوں کے اندر لیڈر آف دی اپوزیشن اور جو ایکس چیف منسٹر ہوں گے ہم بیٹھ کر کنسنسس بلڈ اپ کریں گے کنسنسس نہیں ہوگا تو پھر اگلے تین دن جو ہیں وہ پارلیمنٹری کمیٹی کے پاس یہ نام جائیں گے اور وہ بھی اگر نہیں کر سکے گی تو پھر الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا معاملہ تو بہرحال ابھی اگلا نام بھی سامنے نہیں آیا آپ اس پر بھی یقینی طور پر ریئیکشن لیں گے مگر بیک ٹو بیک دو معاملے ہو گئے ایک کے پی کے کا ہو گیا ایک پنجاب کا ہو گیا
کل آپ حکومت میں آتے ہیں تو پھر بھی آپ اسی طرح سے فیصلے کر رہے ہوں گے کہ پبلک ریئیکشن آئے گا تو فیصلہ کریں گے واپس لیں گے، آپ کی اپنا کانفیڈنس وہ کہاں پر ہے؟ دیکھیے ہم نئی پارٹی ہیں، سیکھ بھی رہے ہیں اور یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے۔ ایک چیز جس کی ہم توقع نہیں کر رہے تھے اور ہم نے نیک نیتی کے ساتھ کھوسا صاحب کی جو پاسٹ کے حوالے سے ان کی اہلیت قابلیت اور اچھا نام تھا، خواہ ان کا تعلق تھا مسلم لیگ نون کے حلقوں سے اور وہ چیف سیکرٹری کے طور پہ کام بھی کرتے رہے اور ان کے قریب سمجھے جاتے تھے، ہم نے یہ نام تجویز کیا لیکن یہ توقع نہیں تھی کہ وہ اس قدر زیادہ شدید رد عمل آئے گا۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ ہمارا حق ہے، اس میں اگر اس طرح شدید رد عمل دیکھ کے بجائے اس کے کہ ہم اس کو کنٹینیو کریں اور اس پر ہمارا انسسٹ یہ کو نہیں یہی ہوگا اور ایک کنٹروورسی کھڑی ہو جائے آئندہ انتخابات کے اندر ود ان پارٹی اور آؤٹ آف دی پارٹی، تو میرا خیال ہے کہ یہ بر وقت ہمارا یہ اقدام ہے کہ ابھی کوئی نوٹیفکیشن نہیں ہوا، کوئی تحریری طور پر ہم نے کسی سے اگری نہیں کیا، وربل ہماری یہ ڈائیلاگ ضرور ہوئی ہے اور اس کو ہم اگر ودڈرا کرنا چاہتے ہیں، ری وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس پہ رانا ثناءاللہ کو یا حکومتی حلقوں کو اتنا زیادہ ٹچی نہیں ہونا چاہیے۔ سر میننگ فل جو کنسلٹیشن تھی وہ تو ہو چکی، بامقصد مذاکرات ہو چکے، نام گورنر کے پاس جا چکا، اب صرف وہاں سے نوٹیفیکیشن آنا ہے۔ آپ اعلان کر چکے، آپ سوشل میڈیا پہ بتا چکے، آپ میڈیا پہ بتا چکے، سب کچھ تو ہو چکا، پھر اس کے بعد آپ بیک ہو رہے ہیں، پنجاب حکومت کا ریئیکشن آپ کے سامنے، رانا ثناءاللہ کہتے ہیں جی نام فائنل ہو گئے، اب کچھ نہیں ہو سکتا، قانونی معاملہ ہے کہ اب نام واپس نہیں لیا جا سکتا، اب کیا کریں گے؟ بالکل بھی یہ قانونی معاملہ نہیں ہے، نہ رانا ثناءاللہ کو میں قانون دان مانتا ہوں، قانون دانوں سے ہم نے مشورہ کیا، وہ کہتے ہیں جب تک آپ کی اگر ریٹن کانسنٹ آپ نے دی ہے تو پھر ایک قانونی مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے، اگر آپ کی وربل بات ہے آپ ری وزٹ کر سکتے ہیں، وربلی آپ اس کو چینج بھی کر سکتے ہیں، جب تک نوٹیفکیشن نہیں ہوا آپ اپنے نام کو ودڈرا کر رہے ہیں، آپ ان کے نام کو نہیں ودڈرا کر رہے، اپنے نام کو اگر ودڈرا کر کے آپ ری وزٹ کر رہے ہیں اور نیا نام دے رہے ہیں تو اس پہ ٹریری بینچوں کو یا حکومت کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، یہ بالکل غیر قانونی بات کر رہے ہیں رانا ثناءاللہ۔ تو آپ کا کوئی رابطہ ہوا پنجاب حکومت سے اس معاملے پر؟ نہیں، میرا کوئی رابطہ نہیں ہوا، کل ہم نام فائنل کریں گے پھر میں چیف منسٹر پنجاب سے رابطہ کروں گا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا میاں محمود رشید صاحب، اپوزیشن لیڈر پنجاب، کہہ رہے تھے کہ لکھ کر نہیں دیا لہٰذا ہم یہ کر سکتے ہیں کہ نام واپس لے لیں اور نیا نام دیں، تو کل وہ نیا نام دیں گے۔ پنجاب حکومت کا موقف بھی ہمارے سامنے موجود ہے کہ بامقصد مذاکرات ہو چکے جس کا حکم سپریم کورٹ نے بھی دیا تھا، اس کے بعد نام واپس نہیں ہو سکتا، تو قانونی معاملہ یہ کتنا زیادہ ہے نہیں ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت بہت شکریہ راجہ صاحب آپ کا۔ سر آپ کے نزدیک یہ جو معاملہ ہے کہ بامقصد مذاکرات ہوئے وزیر اعلیٰ اور اپوزیشن لیڈر پنجاب کے درمیان، نام فائنل ہوا، گورنر کے پاس چلا گیا، میڈیا پر اعلانات ہو گئے، کیا اس کے بعد اپوزیشن اپنا دیا ہوا نام واپس لے سکتی ہے قانونی طور پر یا نہیں؟ دیکھیں یہ مسئلہ پہلے تو کبھی کھڑا ہوا نہیں، اس پہ کوئی عدالتی فیصلے ہمارے سامنے نہیں ہیں، لیکن اگر ہم ایک جو بنیادی اصول ہے اس کو سامنے رکھ کے معاملے کو دیکھیں، اصول یہ ہے کہ جب کسی حوالے سے معاہدہ کرنا مقصود ہو تو معاہدہ جب دونوں اطراف کے ذہن مل جائیں تو معاہدہ وقوع پذیر ہو جاتا ہے۔ یہاں پر ایک آئینی میثاق یا آئینی معاہدہ ہے جو آئین کی نظر میں طے پانا تھا، اب دونوں نے جب اتفاق کر لیا ایک نام پر اور اس کا اعلان کر دیا اور وہ چیز گورنر صاحب تک بھی چلی گئی تو میری نظر میں تو آئینی جو ایک عمل تھا وہ مکمل ہو چکا، آئینی میثاق ہو گیا، آئینی معاہدہ ہو گیا، اب بات صرف حلف کی رہ گئی تھی۔ اب اس سٹیج پہ اگر ایک فریق جو ہے معاہدے سے ہٹنا چاہتا ہے تو جو بنیادی اصول ہیں ہمارے قانون کے اس کے تحت تو یہ مجھے ممکن نظر نہیں آتا، ایک معاہدے کو اسی صورت میں منسوخ کیا جا سکتا ہے جب دونوں فریقین اس منسوخی پر رضامند ہوں۔ تو اگر ہم اس کو معاہدے کی روح سے دیکھتے ہیں تو معاہدہ ہو چکا، یہ کہنا کہ چونکہ یہ زبانی تھا اس لیے اس کی وقت نہیں ہے، اگر لکھ کے ہوا ہوتا تو وقت زیادہ ہوتی، یہ بالکل ایک میری نظر میں غیر متعلق بات ہے، آئین اس بات کا تقاضا نہیں کرتا کہ جو مشاورت ہے اور اس کے بعد جو معاہدہ ہے وہ تحریری طور پہ ہو، اور زبانی معاہدے کی کوئی وقت نہیں ہے، آئین میں ایسی کوئی تفریق نہیں کی گئی۔ لیکن ایک اور بات یہ اہم ہے میری نظر میں، اب یہ تمام آئینی بحث جو ہم کر رہے ہیں ایک طرح سے کتابی اہمیت کی حامل ہے، مجھے نہیں نظر آتا کہ ایک نیک نام شخص ناصر کھوسا صاحب جیسے جو ایک معتبر خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، خود بہت بڑا نام ہے، وہ اس متنازع صورتحال میں آگے بڑھنا چاہیں گے وزارت اعلیٰ
का मनसब कबूल करना चाहेंगे। तो ये इंतहाई अफसोसनाक मैं समझता हूँ एक वाकया हुआ है, वजह उसकी कुछ भी हो, जिसकी वजह से तमाम जो एक अमल था उस पर एक शक की फिजा पैदा कर दी गई है और ये एक तासुर दिया जा रहा है कि शायद अब भी कोई साजिश है जिसका हदफ एक जमात को बनाने की कोई तैयारी है, और ऐसे में ये जो एक सूरत हाल पैदा हो गई है इकरार की और फिर इनकार की और फिर अब अवामी रद्द अमल के हवाले से जो बात आ रही है उसका भी कोई सबूत तो हमारे सामने नहीं है, लेकिन तमाम फिजा जो है वो इलेक्शन के प्रोसेस के शुरू शुरू में ही एक तरह से आलूदा हो गई है। अच्छा ये बताएं कि अगर कल गवर्नर पंजाब नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं तो हम कहां खड़े होंगे? देखिए अगर वो कर देते हैं नोटिफिकेशन जारी तो अपॉइंटमेंट तो हो जाएगी, जो तायुनाती है वो हो जाएगी, लेकिन जाहिर है नासिर खोसा साहब को कोई नहीं रोक सकता इस्तीफा देने से। अगर वो ये इजहार करें कि मैं अब इस ओहदे पर फाइज नहीं रहना चाहता तो उनको रोका नहीं जा सकता। ठीक, अच्छा जब तक नोटिफिकेशन जारी नहीं होता तो क्या उस वक्त तक मुशावरत हो सकती है, दोबारा मुशावरत हो सकती है? देखिए मैंने जैसे अर्ज किया कि मीसाक तो हो चुका ना, जब दोनों अतराफ लीडर ऑफ द अपोजिशन और चीफ मिनिस्टर साहब के दरमियान एक इत्तफाक हो गया, इत्तफाक राय जो है उसको मायदा कहा जाता है और मैं इसको एक आईनी मीसाक या आईनी मायदा कह रहा हूं, वो मायदा तो हो चुका। अब एक फरीक जो है यकतरफा तौर पर उस मायदे से कैसे बाहर निकलेगा यह एक कानूनी मामला है, अदालत में अगर बात जाती है तो इसका फैसला हो जाएगा, लेकिन मुझे बात अदालत में जाती नजर इसलिए नहीं आती कि खोसा साहब गालिबन इस सूरत हाल में आगे नहीं बढ़ेंगे, वो शायद माजरत कर लेंगे। ठीक, अच्छा जैसे कि आपने बताया कि एक मुआहदा तो हो चुका, दोनों के दरमियान बामकसद मुज़ाकरात हो गए तो एक तकाजा पूरा हो गया, इसके बाद अगर एक फरीक निकलना चाहे, गो कि आप कह रहे हैं कि अब दोबारा से ये मुमकिन नहीं है कि कंसल्टेशन हो, अब नासिर खोसा साहब पर है कि वो रहना चाहते हैं सऊदी पे या नहीं रहना चाहते, मगर फिर भी अगर अपोजिशन इससे निकलना चाहे तो उसे कोई कानूनी जवाब देना होगा या नहीं देना होगा? देखिए उसूल की जो बात मैं अर्ज कर रहा हूँ वो तो ये है कि एक मायदा हो गया तो एक फरीक जो है उस मायदे से नहीं निकल सकता बाहर। अब इनका ये कहना है कि हमने अपनी राय तब्दील कर ली है, वो ये भी नहीं कह रहे कि हमें कोई गलतफहमी हो गई थी, हम समझे थे नासिर खोसा साहब कोई और शख्स हैं और वो कोई और शख्स निकले, ऐसी बात तो वो नहीं कर रहे। एक फंडामेंटल मिस्टेक अगर किसी मायदे में हो, एक बुनियादी नौयत की गलती अगर हो जाए तो उस सूरत में तो हो सकता है कि एक फरीक कहे कि ये मायदा हुआ ही नहीं सिरे से क्योंकि मैं एक बुनियादी गलती का शिकार था, ये वो नहीं कह रहे। वो ये कह रहे हैं कि मायदा हो जाने के बाद हमने कोई राय ली है या हमें कोई राय मुंतकिल की गई है जिसकी वजह से अब हम चाहते हैं कि नए सिरे से इस अमल को शुरू किया जाए। तो क्या आईन इस बात का तसव्वुर करता है कि यह अमल बार बार हो? एक दफ़ा जब अमल हो गया तो क्या वो अमल अब इख्तिताम पे पहुंच गया है और एक मायदा हो चुका है, या आईन इस चीज़ की इजाज़त देता है कि बार बार इस अमल को दोहराया जाए? ये एक मामला है। अगर ये मामला किसी अदालत में जाता है तो मैं समझता हूँ दोनों तरह के फैसले अदालत में मुमकिन है। गुमाने गालिब तो यही होगा कि अगर एक मायदा हो गया, मुशावरत हो गई, मिसाक हो गया तो उस पर कायम रहें दोनों फरीकें, लेकिन मुझे ये मामला अदालत में जाता नजर नहीं आता। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान अकरम राजा साहब, अपनी कानूनी राय दे रहे थे और उनको लगता यही है कि एक प्रोसेस मुकम्मल हो चुका, बामकसद मुज़ाकरात हो चुके, उसके बाद एक फरीक इस मुआहदे से नहीं निकल सकता, अगर निकलना चाहे तो भी नहीं निकल सकता, ये मामला अदालत में जा सकता है मगर अदालत में शायद ना जा पाए, नासिर खोसा साहब शायद खुद ही कोई फैसला कर लें, मगर एक बहरानी कैफियत है जो पंजाब में पैदा हो गई है और इसका जिम्मा खुद पीटीआई अपने सर ले भी रही है कि उनसे गलती हुई, उन्होंने गलती की और उन्होंने जो नाम दिया उस पर जो रिएक्शन आया उसके बाद उनको अपना फैसला तब्दील करना पड़ रहा है। अभी सूबों में भी मामलात, दीगर सूबों में भी मामलात इसी तरह रुके हुए हैं, सिंध का मामला भी है और खैबर पख्तूनख्वा का मामला भी है, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। पंजाब की तरह दीगर सूबों में भी निगरान वज़ीर-ए- आला का मामला अभी तक तय नहीं हो सका। पंजाब में तहरीक इंसाफ के ने जो नाम दिया था नासिर महमूद खोसा का, उस पर इत्तेफाक करने के बाद तहरीक इंसाफ पलटा खा चुकी है, जबकि सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में अभी तक किसी नाम पर इत्तेफाक राय नहीं हुआ है। निगरान वज़ीर आला के हवाले से सिंध में पीपल्स पार्टी की जानिब से सोलो खान बलोच, डॉक्टर यूनुस सोमरो, गुलाम अली पाशा और हमीर सोमरो को नामजद किया गया है, जबकि एम क्यू एम पाकिस्तान की जानिब से आफ्ताब शेख, फंक्शन लीग के
रहनुमा गौस अली शाह उनके नाम सामने आए हैं। और इसी तरह पीटीआई ने जस्टिस रिटायर्ड अमीर हानी मुस्लिम और साबिक चीफ सेक्रेटरी फजलुर रहमान का नाम पेश किया है। खैबर पख्तूनख्वा में निगरान वजीर आला के लिए जमीयत उलमा इस्लाम अभी तक मंजूर आफरीदी के नाम पर इसरार कर रही है, जबकि पीटीआई ने हिमायत उल्ला खान, एजाज कुरैशी और संगमरजान को नामजद कर रखा है। बलोचिस्तान में निगरान वजीर आला के नामजदगी के लिए वजीर आला अब्दुल कद्दूस बजिंजो और अपोजिशन लीडर अब्दुल रहीम ज़ियारतवाल में तीन मुलाकातें बेनतीजा रही हैं। बलोचिस्तान में हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से अलाउद्दीन मरी और प्रिंस अहमद अली को नामजद किया गया है, जबकि अपोजिशन कामरान मुर्तजा, असलम बोहतानी और काजी अशरफ जहांगीर को निगरान वजीर आला बनाना चाहती है। अब तक केपी में इस मामले पर क्या पेशरफ्त हुई है और वहां पर यह मामला किस सतह पर मौजूद है, बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शौकत यूसुफ जई साहब, तर्जुमान हैं CM खैबर पख्तूनख्वा परवेज़ खटक के। बहुत बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफ जई साहब। शौकत साहब, केपी में यह मामला कहाँ अभी रुका हुआ है? अब वक्त ज़्यादा नहीं है, नाम फाइनल हो जाने चाहिए और लोगों को तवक्को भी यह है कि जम्हूरियत अच्छी तरह से डिलीवर करेगी और यहीं यह मामला तय हो जाएगा, यानी अपोजिशन लीडर और वज़ीर आला ही ये मामला तय कर लेंगे। क्या सूरत हाल है इस वक्त केपी में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, अगर CM केपी के नामजदगी का इशू है तो वो सबसे पहले हमने हल किया और उस पर नतीजे पर पहुँचे हम अपोजिशन के साथ, लेकिन बदकिस्मती ये हुई कि खुद अपोजिशन की जो दूसरी जमातें हैं उन्होंने एतराज़ किया कि अपोजिशन लीडर ने हमसे राय नहीं ली है, हमसे मशावरत नहीं की है, और फिर उन्होंने इल्ज़ामात लगाए असम्बली के अंदर। इसलिए फिर बात जो है वो वज़ीर आला साहब ने कहा कि अगर आप इल्ज़ामात लगाते हैं तो फिर आप इसकी इंक्वायरी करा लें, और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि आप अगर मशावरत चाहते हैं तो आप मशावरत आप करें अपने अपोजिशन लीडर के साथ, और हमने अपोजिशन लीडर से कहा कि आप कोई और नाम हमें दे दें। बहरहाल अभी चूँकि दो नाम इस वक्त हैं, हिमायतुल्ला साहब का और मंजूर अफरीदी का, तो ये दो नाम अभी भी हैं और हमारी दो तीन मुलाकातें हो चुकी हैं वज़ीर आला साहब की अपोजिशन लीडर के साथ, और आज भी उस पर बातचीत जारी है। उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कि आज इसका कोई हल निकल आए। कल जो मैंने अंदाज़ा लगाया था तो तकरीबन 80% हम किसी नतीजे पे पहुंचे थे, लेकिन 20% में मसला रुका हुआ था, तो आज मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कि किसी नतीजे पे हम पहुंच जाएंगे। और हमारी ख्वाहिश भी है कि इस सूबे में चूँकि जल्द से जल्द मामला तय हो, और मंजूर अफरीदी को एक्सेप्ट करने का एक बड़ी वजह यह भी थी कि वो अफरीदी थे और कबाइल से उनका ताल्लुक था, और चूँकि फाटा का इंतजाम हुआ था तो हम एक अच्छा वो देना चाहते थे, लेकिन अच्छा मगर खान साहब ने तो मंजूर अफरीदी साहब के नाम के हवाले से कहा था कि कोई और नाम लें, तो अभी भी आप इन्हें कंसीडर कर रहे हैं? नहीं, मैंने कहा कि वही दो नाम है हमारे पास इस वक्त, हिमायतुल्ला साहब का और उनका, उस पर हम बात कर रहे हैं कि हिमायतुल्ला साहब की किसी हद तक एक्सेप्टेबिलिटी हो जाए, और वो बहुत ही अच्छे ब्यूरोक्रेट हैं, लेकिन मैं अरेस्ट कर रहा हूँ कि हमें उस पर भी कोई एतराज़ नहीं था। मंजूर अफरीदी एक अच्छे वेल रिप्यूटेड बिजनेसमैन है, लेकिन अवामी नेशनल पार्टी ने जिस तरीके से उनको इल्ज़ाम लगा के उनको बदनाम करने की कोशिश की, ये अच्छा नहीं था। अगर अपोजिशन आपस में उनकी नहीं लगती या उनका कोई प्रॉब्लम था तो उनको आपस में तय कर लेना चाहिए था, असम्बली में ला के फिर इस तरह अलल ऐलान, जब एक एग्रीमेंट हो चुका था, एक कंसेंसस डेवलप हो गया था, उसके बाद इस तरह का कहना कि जी ये पैसे ले कर किया है, तो ये क्या तासुर जाएगा पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ हमारे पाकिस्तान, ये तो एक तासुर जो गया सो गया। अब जो तासुर बन रहा है, क्या ये मामला आप हल कर लेंगे या पार्लियामेंट्री कमेटी मामला जाएगा? आज हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, लुत्फुर्रहमान साहब जो अपोजिशन लीडर हैं, वज़ीर आला परवेज़ खटक साहब, अभी थोड़ी देर पहले मेरे परवेज़ खटक साहब से बात भी हुई, वो बिल्कुल पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह आज तक मसला हल हो जाएगा, लेकिन अगर नहीं हुआ तो उसके फिर पार्लियामेंट्री कमेटी में भी इशू जा सकता है, दो दिन पार्लियामेंट्री कमेटी के पास होते हैं, उसके बाद इलेक्शन कमीशन के पास। मुझे उम्मीद है वैसे कि आज ये मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह ताला, क्योंकि इसमें कोई इतना इशू नहीं है, लेकिन इसको इशू बनाया गया है। अब एक शख्स को आप अगर उस वक्त अवामी नेशनल पार्टी या अपोजिशन वाले मिल के कोई कंसेंसस करते आपस में
और फिर उसके बाद हुकूमत के पास आते तो शायद इतना इतना सिनेरियो क्रिएट ना होता जो गलत तासुर जा रहा है। जी शौकत साहब, ये हम तो ये समझे थे कि अपोजिशन लीडर ने हमें नाम दिया। पंजाब में भी एक इशू बन गया, वहाँ पर भी पीटीआई ने एक नाम दिया, वापस ले लिया। यहाँ पर भी आप कह रहे हैं ये इशू बदस्तूर बरकरार है, मौजूद है। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। इसी मामले पर बात करेंगे और सिंध जाएंगे, जहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं अपोजिशन लीडर जनाब ख्वाजा इजहारुल हसन साहब। ख्वाजा साहब, ये फरमाएं कि आपकी जो मुलाकात हुई है वज़ीर आला सिंध से, तो किस सतह पर अभी मामलात हैं केयर टेकर वज़ीर आला के लिए? देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये कि वज़ीर आला साहब के पास भी काफ़ी नाम थे और हमारे पास भी काफ़ी नाम थे, जिसमें अपोजिशन के भी नाम शामिल हैं। लेकिन क्योंकि दोनों के पास दो एक्सट्रीम नाम थे, उनके पास जाहिर है पीपल्स पार्टी से हमदर्दी और पीपल्स पार्टी से वाबस्तगी रखने वाले लोगों के नाम थी, हमारे पास जाहिर है PMLN PTI और सबसे बड़ी एनजीएल के जो नुमाइंदे थे वो यकीनन एनजीएल से सियासी वाबस्तगी रखते थे। तो फिर उस मुज़ाकरात में तय हुआ कि हम दोनों एफिलिएशन को छोड़कर न्यूट्रल और गैर जानबदार नामों के ऊपर इत्तेफाक किया जाए। तो उसके लिए चीफ मिनिस्टर साहब ने भी टाइम लिया और मैंने भी टाइम लिया, जो कि आज का दिन गुजर गया। अब आइनी तौर पर कल का दिन आखिरी और इम्पोर्टेंट है, और अगर हमारे दरमियान दो दो नाम मुत्तफिक हो जाते हैं किसी एक पर, फिर तो बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर इत्तफिक नहीं हो पाते तो हम दो दो नाम फिर कमेटीज को प्रपोज करेंगे। लेकिन मुझे यकीन है कि कल अगर कोई ऐसे दो नाम पीपल्स पार्टी की तरफ से आए जो गैर जानबदार हों, या हमारी जानब से आए जो गैर जानबदार हों, तो मेरा ख्याल है फिर मामले का हल निकल सके। आपके मुतालिक ख्वाजा साहब ये कयास आराइयाँ की जा रही हैं कि आप पीपल्स पार्टी की क़यादत के साथ मुकमुका कर चुके हैं पहले ही केयर टेकर वज़ीर आला के लिए। भाई पंजाब में है वो अपोजिशन लीडर, सिंध में नहीं है। पंजाब वाले वाक़े को आप मुझसे मन्नती ना करें। मुझे एहतियात से मैं ज़रूर काम ले रहा हूँ, लेकिन अगर ऐसी कोई बात होती तो ये कल आखिरी दिन और फिर कमेटियां और फिर ECP तक मामला नहीं जाता ना। ठीक, तो हमने बड़ी जिम्मेदारी से अपोजिशन की तमाम जमातों के नाम को वहां पेश किया है। PTI का नाम वहां मौजूद है, फंक्शनल का नाम मौजूद है, और तमाम जमातें मुझे बहसियत अपोजिशन लीडर मैंडेट देकर एतमाद रखती हैं कि जो गुफ्तगू हुई है उसमें वो भी उस गुफ्तगू में उनको भी मैंडेट शामिल रखा है। तो ये कयास आ रही है बिल्कुल गलत है, और जो भी ये कयास आ रही कर रहा है, 3 से 4 दिन का टाइम और लगेगा, तो उसके बाद मैं उम्मीद करूंगा कि कयास आ रही करने वाले को आप मंजर आम पे लाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया ख्वाजा इजहारुल हसन साहब। सिंध में भी ये मामला लटका हुआ है, KPK में भी ये मामला फंसा हुआ है, और पंजाब में भी ये मामला उलझा हुआ है। बलूचिस्तान में क्या सूरत हाल है, बात करेंगे अब्दुल रहीम ज़ैरतवाल अपोजिशन लीडर बलूचिस्तान में। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ैरतवाल साहब। निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान के लिए ये मामला जो है, आपकी कंसल्टेशन जो है वो कहाँ इस वक्त किस मरहले में है? हमने उनको अपने नाम दे दिए हैं और उन्होंने भी अपने नाम रख दिए हैं। उनके जो नाम है उसमें सिटिंग मिनिस्टर भी शामिल है, उसमें ऐसे लोग शामिल है जो इस पोस्ट के लिए जो उसके ज़रूरत और तकाजा है उसकी आहलियत और काबिलियत के वो लोग नहीं हैं। वो हमारे नामों को कंसिडर नहीं कर रहे हैं, और इस बात पे बजद है कि जो नाम हम लाए हैं उनमें से एक नाम को वो करना है, तो इस बात पे तातुल है। अब इसके बाद जो मीटिंग होगी उसमें मीटिंग में फिर हम इस पे फिर बैठेंगे, फिर उनको ये बात ज़हन-नशीन करवाएंगे कि जो निगरान हुकूमत है और निगरान हुकूमत की जो जिम्मेवारी है और निगरान हुकूमत के लिए जो क्राइटेरिया है पूरे मुल्क में जिस तरीके से लोग लगाए जाते हैं वो हमारे नामों को कंसिडर नहीं कर रहे हैं, और इस बात पे बजद है कि जो नाम हम लाए हैं उनमें से एक नाम को वो करना है, तो इस बात पे तातुल है। अब इसके बाद जो मीटिंग होगी उसमें मीटिंग में फिर हम इस पे फिर बैठेंगे, फिर उनको ये बात ज़हन-नशीन करवाएंगे कि जो निगरान हुकूमत है और निगरान हुकूमत की जो जिम्मेवारी है और निगरान हुकूमत के लिए जो क्राइटेरिया है पूरे मुल्क में जिस तरीके से लोग लगाए जाते हैं उसका एक क्राइटेरिया मालूम है। उस क्राइटेरिया के मुताबिक हमारा कहना ये है कि
ये हमारे लोग उस क्राइटेरिया पे जो पूरे मुल्क में जैसे कि निगरान वज़ीर आज़म का वो चुनाव किया गया, हमारे जो कैंडिडेट है उस क्राइटेरिया पे उतरते हैं और उसको फिलफिल करते हैं, और हमारी कोशिश ये होगी कि उनको इस बात पे कन्विंस करे कि हमारे दो नाम हमने दिए हैं उनमें से एक नाम पे हमारे साथ मुत्तफिक हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ियारत पाल साहब। गुफ्तगू से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो पंजाब हो, वो सिंध हो, वो केपी हो या वो बलूचिस्तान हो, मामला डेडलॉक का शिकार है और अभी तक चारों सूबे निगरान वज़ीर आला का फैसला नहीं कर सके हैं। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे चौधरी निसार अली खान, नून लीग के अहम रहनुमा। अब दूरियां बढ़ती चली जा रही हैं और अब जो सूरत हाल सामने आई है तो जो कमेटी बनी है जो फैसला करेगी कि किस किस को कैंडिडेट चुनना है, किसको टिकट देना है, किसको टिकट नहीं देना, उसमें भी चौधरी निसार का कोई नाम मौजूद नहीं है, कोई अता पता मौजूद नहीं है। बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। मुस्लिम लीग नून ने पंजाब में इलेक्शन टिकटों की तकसीम के लिए पार्लिमानी बोर्ड का अब ऐलान कर दिया है, लेकिन इस पर नाराज़ रहनुमा चौधरी निसार अली खान का नाम शामिल नहीं है, जबकि हमजा शहबाज और मरियम नवाज को पार्लिमानी बोर्ड के अराकीन में अब शामिल किया गया है। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने 24 रुकनी पार्लिमानी बोर्ड का नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें राजा जफुलक हैं, शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, गुलाम दस्तगीर, सायरा अफजल तारा, हनीफ अब्बासी और दीगर अराकीन शामिल हैं। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने आज मीडिया से गुफ्तगू की और इस गुफ्तगू के दौरान उन्होंने कहा कि चौधरी निसार में बचपना है, उन्हें बच्चों की तरह मनाना पड़ता है। चौधरी निसार साहब असल में तो जो इनकी असल में जो इनकी दोस्ती और भाईचारा मियां नवाज शरीफ से था, मेरा तो उस जमाने ये मुखालिफ थे मेरे, ये बात 1988 की कर रहा हूँ, बात 1988 कर रहा हूँ, मेरे मुखालिफ थे और मियाँ साहब को मेरी शिकायतें किया करते थे और मियाँ साहब इनके कहने पे या मियाँ साहब ने मुझे खुद किसी बात पे झाड़ा या फिर अगर किसी के कहने पे झाड़ा तो चौधरी निसार के कहने पे झाड़ा। तो चौधरी साहब जो हैं असल दोस्त और भाईचारा उनके साथ मेरा तो मियाँ साहब के जरिए बना, पहले कुछ अर्सा इस तरह गुजरा उसको मैं दोस्त बन गए, तो उनको बात वहाँ ये बात हुई कि बचपना जरूर है तो बच्चे को मनाना पड़ता है तो मनाते रहते हैं। पनामा केस फैसले के बाद मियां नवाज शरीफ ने अदलिया के खिलाफ सख्त जबान इस्तेमाल करना शुरू की तो साबिक वजीर दाखला जनाब चौधरी निसार अली खान के पार्टी के साथ जो इख्तलाफात थे वो खुलकर सामने आने लगे। इसी दौरान वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी का ये बयान भी सामने आया कि चौधरी निसार को टिकट देने का फैसला पार्लिमानी बोर्ड करेगा, जबकि सेनेटर परवेज रशीद ने यहाँ तक कहा कि अगर पार्लिमानी बोर्ड में चौधरी निसार को शामिल किया गया तो बोर्ड का हिस्सा नहीं बनेंगे। इसके बरक्स चौधरी निसार का मौकफ है कि उन्हें इलेक्शन लड़ने के लिए पार्टी टिकट की ज़रूरत नहीं। पिछले माह उन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके NA 59 और पंजाब असेंबली के PP 10 और PP 14 से इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया था। आपको ये भी याद दिलाते चलें कि साबिक वज़ीर दाखला चौधरी निसार अली खान मुख्तलिफ औकात पर पार्टी पॉलिसी और क़यादत से अपने इख्तलाफात का खुलकर इजहार करते रहे हैं। पार्टी में खुशामदी ग्रुप के खिलाफ हूँ, मेरी तरफ से जो सही बात करने का जो मेरी आदत है उसको मनफी अंदाज से लिया जा रहा है। अदालत से किसी किस्म की माजाराई नहीं होनी चाहिए, मियां नवाज शरीफ साहब के लिए भी ठीक नहीं है। चार ऐसे लोग हैं जो मुशर्रफ के साथी थे जिनको हमने सेनेट का टिकट दिया, 20 साल तक आपको छोड़े रखा, आपको बुरा भला कहा, आपके खिलाफ गाली गलौज की, वो आज अच्छे हैं, बहुत वफादार हैं, मुश्किल में और ज्यादा अहम होता है कि आप सच सुने, खुशामदियों के झुरमट में फैसले न करें। मुझे ये सुन के बड़ी पेशेमानी हुई कि मियां साहब पहले नजरियाती नहीं थे, मगर मुझे उससे ज्यादा हैरानगी है कि अब वो नजरियाती बने तो वो ये भी वाजह करें कि वो कौन सा नजरिया है, कहीं वो महमूद अजगजई का नजरिया तो नहीं है। अगर मैं ये आज बजातें कर रहा हूँ तो मैंने जिंदगी जाया की, मैंने न पार्टी छोड़ी है, न छोड़ने का इरादा है और न मेरे कोई एम्बिशंस या अजायम। इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सलमान गनी साहब, एग्जीक्यूटिव एडिटर दुनिया न्यूज़। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान गनी साहब। सलमान साहब, चौधरी निसार साहब के हवाले से परवेज़ रशीद साहब का जो बुनियादी मुतालबा था कि ये उस बोर्ड में शामिल नहीं होंगे जो टिकटें जारी करेगा, क्या मुस्तकबिल है अब चौधरी निसार का PMLN में? देखें मसूद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जमात में, सियासत में और हुकूमत में चौधरी निसार साहब की एक अहमियत और हैसियत रही है
اور پارٹی کے اندر ان کی اصل طاقت خود میاں شہباز شریف ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر ہیں. اور جہاں تک آپ نے پرویز رشید صاحب کی بات کی ہے تو اس پارلیمانی بورڈ میں اگر چودھری نثار علی خان موجود نہیں ہے تو سینیٹر پرویز رشید بھی موجود نہیں ہے. اور ایک اور سگنیفیکنٹ غیر حاضری ہے وہ خواجہ سعد رفیق کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تینوں لوگ جو ہیں یہ پارٹی کے اندر ایک ایسٹ کا درجہ رکھتے ہیں, یہ مشاورتی عمل میں شامل رہتے ہیں. جہاں تک چودھری نثار علی خان کی ریزرویشن کی بات ہے تو چودھری صاحب 2013 کے بعد جب حکومت بنی تو جتنی ان کی اہمیت تھی پہلے پارٹی لیڈرشپ کے سامنے وہ بے وجود نہیں ہو سکی, جس کی وجہ سے چوہی صاحب ناراض ہے. اور چوہی صاحب کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ چوہی صاحب کے دل میں جو بات ہوتی ہے مسعود وہ کہہ دیتے ہیں. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن سے چوہدری نثار علی خان کے بہت ذاتی تعلقات ہیں اور چوہدری نثار علی خان کے حوالے سے ریزرویشن کے اظہار کے باوجود مسعود ایک بات بڑی واضح ہے کہ 95% لوگ پارٹی کے چودھری نثار علی خان جیسے شخص کو گوانا نہیں چاہتے. بالکل ٹھیک, مگر یہ کیسے معاملہ چلے گا کہ خود چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں ذاتی حیثیت سے الیکشن لڑ لوں گا, پارٹی ٹکٹ کی مجھے ضرورت نہیں ہے, پارلیمانی بورڈ کا وہ حصہ نہیں ہے. میاں نواز شریف صاحب سے ان کے مسائل ہیں سب مانتے ہیں, چودھری صاحب کے مسائل بھی میاں نواز شریف صاحب سے ہیں سب مانتے ہیں. آج خود شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ تو میری شکایتیں لگاتے رہے میاں صاحب سے. تو اب ایسے کس طرح سے معاملہ آگے بڑھے گا ان کا, کس طرح سے چودھری صاحب کے اس معاملے کو شہباز شریف صاحب بھی ہینڈل کر پائیں گے؟ آپ نے یہ نوٹ نہیں کیا کہ شہباز شریف صاحب کی کتنی بے تکلفی ہے چودھری نثار علی خان کے حوالے سے؟ انہوں نے کہا کہ ان میں بچپنا ہے اور انہیں منانا پڑتا ہے. میں نے اسی لیے کہا ہے کہ ان کی جو اس پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر اصل طاقت ہے وہ شہباز شریف صاحب ہیں. وہ باوجود یہ کہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ وہ انڈیپینڈنٹ امیدوار کے طور پہ الیکشن لڑ لیں گے, نہ شہباز شریف صاحب انہیں کھونا چاہتے ہیں. اور جہاں تک کہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کے مسائل کا تعلق ہے تو دیکھیں نواز شریف صاحب ان کے حوالے سے ناراضگی کا اظہار کیا ہے خود میری موجودگی میں, میں نے ان کے منہ سے کچھ ریمارکس سنے تھے اور انہوں نے گلہ کیا. اور وہ گلہ کیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ایسی صورتحال کے اندر تو انہیں پارٹی کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے تھا, وہ اس موقع پہ ریزرویشن کا اظہار کیوں کر رہے ہیں؟ اصل میں جس سے توقع زیادہ ہوتی ہے اگر وہ کوئی ایسی بات کرے تو اس سے ناراضگی ہوتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ چودھری نثار علی خان پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ تھے, ہیں اور رہیں گے. جیسا کہ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت لازم و ملزوم ہیں دونوں شخصیات ایک دوسرے کے لیے, پارٹی چودھری نثار کے لیے اور چودھری نثار پارٹی کے لیے, تو یہ ایکٹیو کب ہوں گے؟ دو مہینے تو رہ گئے ہیں الیکشن میں, بہت ضرورت نہیں ہے پارٹی کو کہ چودھری نثار صاحب ایکٹیو رول پلے کریں پارٹی کے لیے؟ دیکھیں مسعود, آپ کو شاید وہ ایکٹیو نظر نہیں آ رہا ہے لیکن میں چونکہ 20-25 سال سے پاکستان مسلم لیگ نون کے معاملات کو دیکھ رہا ہوں لیکن مجھے آج بھی وہ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. آج اگر شہباز شریف صاحب ایکٹیو ہیں تو ان کے پیچھے بھی چودھری نثار ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جس پارلیمنی بورڈ کے اجلاس کے بعد کل شہباز شریف صاحب اسلام آباد سے واپس لاہور آئے ہیں تو چودھری نثار علی خان ان کے تیارے میں موجود تھے. جی بہت بہت شکریہ سلمان غنی صاحب, ایگزیکٹو گروپ ایڈیٹر دنیا نیوز, اپنا تجزیہ دے رہے تھے. بریک لیں گے, بریک کے بعد بات کریں گے. ایک انقلابی قدم پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں, باقاعدہ چینل کا آغاز کیا گیا ہے جو پارلیمنٹ کی تمام کاروائی کو براہ راست نشر کرے گا, بتائیں گے آپ کو ایک بریک کے بعد. مسلم لیگ نون کی وفاقی حکومت کی رخصتی سے ایک دن پہلے یعنی آج پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں ایک نئے باب کا آغاز ہوا ہے اور پاکستان ٹیلی ویژن نے اپنے نئے چینل پی ٹی وی پارلیمنٹ کی نشریات کا آغاز کر دیا ہے. اسے کہتے ہیں دیر آیت درست آیت. یہ نیا چینل پارلیمنٹ سمیت قائمہ کمیٹیوں کی کاروائی بھی نشر کرے گا, لیکن یہ بھی یاد رہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت کے اس 5 سالہ دور میں کیا ہوا. یہاں یہ روایت رہی کہ حکومتی وزراء ہوں, حکمران جماعت کے دیگر لوگ ہوں, سرکاری ٹی وی پر ان کی اجارہ داری رہی ہے اور قومی اسمبلی ہو یا سینٹ اجلاس ایوان میں تقریریں بھی زیادہ تر حکومتی بینچوں کی ہی دکھائی جاتی رہی ہیں, یعنی سرکاری تقریروں کی بھرمار اور اپوزیشن کے موقف کا بلیک آؤٹ. گویا سرکاری ٹی وی سرکار کی ترجمانی کے لیے استعمال ہوتا رہا. آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ہمارے اسی پروگرام میں کئی مرتبہ اس بات پر زور دیا گیا اور حکومت کی توجہ موصول کرائی گئی کہ سرکاری ٹی وی پر پارلیمانی بحث کا بلیک آؤٹ کر کے جمہوریت کا گلا گھونٹنے سے گریز کیا جائے.
پی ٹی وی جب چاہتا ہے ٹیلی ویژن پر پارلیمنٹ کی کارروائی دکھاتا ہے، جب چاہتا ہے نہیں دکھاتا ہے، جس کو چاہتا ہے دکھاتا ہے، جس کو چاہتا ہے نہیں دکھاتا۔ حکومت کے جن لوگوں کی اس کو سب سمجھتے ہیں کہ یہ اہم ہیں ان کی تقاریر ڈائریکٹ دکھا دیتے ہیں، لیکن حزب اختلاف سے اگر اس کا جواب آئے تو وہ دکھانا ضروری نہیں سمجھتے۔ قائد حزب اختلاف اس میں خاص طور پہ شامل ہیں، قائد ایوان یعنی کہ وزیر اعظم پارلیمنٹ میں بولیں گے تو وہ ضرور دکھایا جائے گا، قائد حزب اختلاف کبھی بولیں گے تو شاید ہی کبھی دکھایا جائے، اکثر نہیں دکھایا جائے گا۔ کوئی اہم تقریر حزب اختلاف کا رہنما کرے ہم چاہے بھی تو ہمیں نہیں مل سکتی، اور یہی پورا معاملہ ہے جو کہ اس بات کی اجارہ داری کی طرف اشارہ کرتی ہے جو کہ جمہوریت میں کسی صورت میں بھی سرکاری ٹیلی ویژن پہ نہیں ہونی چاہیے۔ پارلیمنٹ تک رسائی پاکستان کے تمام میڈیا کو ہونی چاہیے تاکہ پاکستان کے تمام عوام تک ہو۔ سابق وزیر اطلاعات و نشریات پرویز رشید بھی یہی کہتے رہے ہیں کہ اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کی مرضی سے ہی کسی کی تقریر نشر ہو سکتی ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن سے اسمبلی کی کاروائی کو لائیو ٹیلی کاسٹ کرنے کے لیے مجھے ہدایت چاہیے ہوتی ہے نیشنل اسمبلی کے اسپیکر صاحب کی، اگر وہ مجھے حکم دیں گے تو لائیو ٹیلی کاسٹ ہو جائے گا۔ حکومت پاکستان پی ٹی وی لائسنس کی فیس کے مد میں سالانہ 4.5 سے 5 ارب روپے ٹیکس جمع کرتی ہے، لیکن پاکستان کے عوام کو معلومات تک رسائی کے بنیادی حق سے محروم رکھا جاتا رہا ہے، مگر اب پاکستان کے عوام اپنی ٹی وی اسکرینز پر نہ صرف پارلیمانی کاروائی دیکھ سکیں گے بلکہ یہ بھی جان سکیں گے کہ ان کے منتخب نمائندے ان کے مسائل اجاگر کر بھی رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ دنیا بھر میں جمہوری ممالک میں پارلیمنٹ کی کاروائی سے عوام کو باخبر رکھا جاتا ہے تاکہ عوام خود صحیح اور غلط کا فیصلہ کر سکیں۔ دنیا بھر کے یہ مناظر جو آپ کے سامنے ہم نے رکھے، ہم نے آپ سے شیئر کیے، اب پاکستان میں بھی اس طرح کے مناظر ناظرین تک ان کی رسائی ہوگی، ناظرین اسے دیکھ رہے ہوں گے، سن رہے ہوں گے۔ مریم اورنگزیب صاحبہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت بہت شکریہ مریم صاحبہ۔ سب سے پہلے تو مبارکباد کہ ایک انقلابی کام جاتے جاتے آپ نے کر دیا۔ یہ جو ٹی وی چینل لانچ ہوا ہے پی ٹی وی پارلیمنٹ، اس کے بارے میں آپ ہمیں بتائیں گی کہ یہ کن چیزوں کو کور کر رہا ہوگا، کیا دکھا رہا ہوگا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ آج پاکستان میں یہ تاریخی دن ہے کہ جو پارلیمنٹ ہے اور پی ٹی وی پارلیمنٹ کا ایک چینل جو ہے وہ آج لانچ ہوا ہے۔ اس سے جو آپ نے پہلے کہا کہ جو پارلیمان ہے، جو پاکستان کی عوام پاکستان کے نمائندوں کو چن کر الیکٹ کر کر اس ایوان میں بھیجتی ہے اور وہاں وہ ان کی نمائندگی کرتے ہیں، قانون سازی کرتے ہیں اور پھر ایک اوور سائٹ کا جو رول ہے وہ پلے کرتے ہیں، اور پارلیمان کی بلڈنگ کے پیچھے اندر کیا ہو رہا ہوتا ہے اس کی ساری کاروائی اس ٹی وی چینل اور اسکرین کے ذریعے پاکستان کی عوام تک پہنچے گی۔ اسٹینڈنگ کمیٹیز کی جتنی کاروائی ہے وہ پہنچے گی، سینٹ چیمبر، چیئرمین سینٹ اور اسپیکر کا جو چیمبر ہے اس کی جتنی کاروائی ہے وہ تمام لوگ پاکستان کے اس کو دیکھ سکیں گے۔ اور اس میں میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ پہلا فیز لانچ ہوا ہے جو پی ٹی وی نیشنل کے اوپر، پی ٹی وی پارلیمنٹ جب اس کا اجلاس چل رہا ہوگا اور اسٹینڈنگ کمیٹی ہوگی اور اس کو جو پوری طرح سے کنورٹ کر دیا جائے، پورا چینل کے اوپر کنورٹ کر دیا جائے گا، وہ 3 منتھس کے اندر اندر جب اس کے اکوپمنٹ کا سارا سامان کی پروکیورمنٹ شروع ہو گئی ہے، لیکن تمام چیزیں جو پہلے انیشل سافٹ لانچ میں جو ہم ٹیسٹ، ہماری ٹیسٹ ٹرانسمیشن جو اس وقت آج کے بعد چلے گی وہ ساری نشر کی جائے گی۔ ٹھیک مریم صاحبہ، یہ بھی فرمائیں کہ یہ ممکن کیسے ہوگا؟ سرکاری ادارہ تو سرکار کے زیر اثر ہوگا، یہ ادارہ یعنی جو نیا چینل ہے یہ بھی سرکار کے زیر اثر ہوگا، تو کس طریقے سے سرکار کے اثر سے باہر نکل کر یہ سب کچھ نشر کرے گا؟ اس کا جو سٹرکچر ہے، اس کے جو رولز آف بزنس ہیں اور جو پاکستان انسٹیٹیوٹ فار پارلیمنٹری سروس ہے جہاں سے کانٹینٹ جنریٹ ہوگا، تو یہ ایک جوائنٹ وینچر ہے جو کہ نیشنل اسمبلی، سینٹ اور حکومتی ہے، تو اس کے اوپر اوور سائٹ جو ہے وہ پارلیمان کو حق دیا گیا ہے۔ اس میں جو بھی گورنمنٹ آئے گی، جو پی ٹی وی پارلیمان کی نشریات ہے اس کے اوپر پارلیمنٹ کی اوور سائٹ ہے، حکومتی اوور سائٹ اس کے اوپر نہیں ہوگی۔ ٹھیک، تو یہ اتنا دیر سے فیصلہ کیوں کیا؟ حالانکہ ابھی تک اس کا سامان نہیں آیا، وہ آنا ہے، سافٹ لانچ کرنا تھا، یہ تو کبھی بھی ہو سکتا تھا، 14 مہینے پہلے بھی ہو سکتا تھا۔ سافٹ لانچ یہ اس لیے ہے کہ ٹیسٹ ٹرانسمیشن ہے، یہ سافٹ لانچ نہیں ہے، یہ نشریات، کیونکہ ایک پورا اس کا جو پی ایس سی پی کے اندر اپروول آیا ہے جو کہ پورا ایک پروجیکٹ کا اپروول ہوتا ہے پی سی ون کے ذریعے، تو 1.5 سال لگا ہے اس پورے پروسیس کو کمپلیٹ کرنے میں، تو تبھی یہ لانچ آج
اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یقینی اور ممکن ہو سکا ہے. یہ ایسا نہیں ہوتا کہ میں نے آج سوچا کہ پی ٹی وی پارلیمنٹ بننا ہے اور وہ آج ہی لانچ ہو گیا. اس کے پیچھے ایک پوری ورکنگ ہے, اس کے پیچھے ایک پوری ٹیلی کاسٹ کے کیا ضابطہ ہے وہ پورا اس کو لنک کیا گیا ہے, تو یہ پورا ایک پروسیس کا حصہ ہے. اور شکر ہے کہ آپ کی حکومت کے باقاعدہ خاتمے سے ایک دن پہلے یہ مکمل ہو گیا. بہت بہت شکریہ مریم اورنگزیب صاحبہ. ایک اچھا دن جب پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں ہم نے یہ دیکھا کہ ایک باقاعدہ ٹی وی چینل کا آغاز کر دیا گیا ہے جو پارلیمنٹ میں ہونے والی بحثوں کو عوام تک براہ راست نشر کر رہا ہوگا. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.